बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ब्र में सवाल व जवाब के बारे में हमारा अक़ीदा। जनाब शेख सदूक अलैहिर्रहमा फ़रमाते हैं कि क़ब्र में सवाल के बारे में हमारा अक़ीदा ये है कि क़ब्र में सवाल व जवाब बरहक है। जो शख्स सवालात का सही जवाब देगा वो क़ब्र में राहत, खुशी और खुशबू और आखिरत में नेमतों वाली जन्नत पाएगा, और जो शख्स सही जवाब न दे पाएगा तो उसकी क़ब्र में आग का नुज़ूल होगा और हशर के दिन उसे आतिश जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। ज़्यादातर अज़ाब क़ब्र का बायस चुगलखोरी, बदखलकी और पेशाब की निजासत को खफीफ समझना है। मोमिन के लिए क़ब्र में सख्त से सख्त अज़ाब आँख फड़कने के बराबर या मचने लगाने की तकलीफ़ के बराबर होगा, और ये तकलीफ़ उसके उन गुनाहों का कफ़ारा होगा जो दुनिया की तकलीफ़ों, मुसीबतों, बीमारियों या जानकनी की शिद्दत झेलने के बाद बाकी रह गए थे। अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम की वालदा हज़रत फ़ातिमा बिनते असद के गुस्ल मैयत से ख़वातीन फ़ारिग़ हो चुकी तो जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कमीज़ मुबारक से उन्हें कफ़न दिया और उनका जनाज़ा अपने कंधे पर उठाया, यहाँ तक कि क़ब्र तक पहुँचे और ख़ुद क़ब्र में दाखिल होकर लेटे। फिर खड़े होकर अपने दोनों हाथों पर जनाज़ा लिया और क़ब्र में रखा। फिर जनाज़े की तरफ झुके और आहिस्ता आहिस्ता कुछ फरमाते रहे। फिर 2 मरतबा फरमाया, इब्नक इब्नक, तेरा फ़र्जंद तेरा फ़र्जंद। फिर बाहर तशरीफ़ लाए, फिर क़ब्र पर मिट्टी डालकर उसे हमवार किया, फिर क़ब्र की तरफ झुक गए। लोगों ने सुना कि आप बारगाह खुदावंदी में फ़रमाते हैं, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, ए अल्लाह मैं इन्हें तेरे सुपर्द करता हूँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस पलटे। मुसलमानों ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने इससे कबल आपको ऐसा काम करते नहीं देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज मुझसे मेरे चचा अबू तालिब की नेकी खो गई। जनाब फ़ातिमा का ये हाल था कि जब आप उनके पास कोई भी चीज़ होती तो वो मुझे अपनी ज़ात और औलाद पर तरजीह देती थीं। मैंने एक दिन उनके हुजूर क़यामत का ज़िक्र छेड़ते हुए बयान किया कि लोग रोज़े क़यामत बरहना महशूर होंगे, तो हज़रत फ़ातिमा बिनते असद ने घबराकर फरमाया, हाय अफ़सोस, तो मैंने ज़मानत दी थी कि अल्लाह ताला उन्हें हालत लिबास में महशूर फरमाएगा। इसी तरह एक रोज़ मैंने उनके हुजूर फ़िशार क़ब्र का ज़िक्र किया तो वो पुकार उठी, हाय मेरी ज़ईफ़ी, तो मैंने उनको ज़मानत दी थी कि अल्लाह उनको महफूज रखेगा। इसलिए आज मैंने अपनी कमीज़ का उनको कफ़न दिया और उनकी क़ब्र में ख़ुद लेटा, उनकी मैयत की तरफ झुककर उनको वो बातें बताईं जिनकी बाबत उनसे सवाल जवाब होना था। चुनाचे जब उनसे उनके रब के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि अल्लाह मेरा रब है, और जब उनसे उनके रब के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि अल्लाह मेरा रब है, और जब उनसे उनके नबी के बारे में पूछा गया तो उन्होंने जवाब दिया, मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नबी हैं। लेकिन जब उनसे उनके इमाम और वली के बारे में पूछा गया तो वो खामोश रहीं। मैंने उन्हें बताया कि तुम्हारा बेटा तुम्हारा इमाम है। इस पर उन्होंने कहा कि मेरा बेटा मेरा इमाम है। इसके बाद दोनों फरिश्ते ये कहते हुए वापस चले गए कि तुम पर हमारा कोई बस नहीं।
اسی طرح سو جاؤ جس طرح دلہن اپنے حجلے میں آرام سے سوتی ہے۔ پھر ان پر دوبارہ موت طاری ہو گئی۔ اس کی تصدیق قرآن کریم کی اس آیت سے ہوتی ہے، ربنا امت سنتین و احییت سنتین فاعترفنا بذنوبنا فہل الی خروج من سبیل۔ وہ کہیں گے، ہمارے پروردگار تو نے ہمیں 2 مرتبہ موت اور 2 مرتبہ زندگی دی ہے، اب ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، تو کیا نکلنے کی کوئی راہ ہے؟ مرنے کے بعد روز حشر مبعوث ہونے کے متعلق عقیدہ۔ شیخ صدوق علیہ رحمہ فرماتے ہیں، ہمارا عقیدہ بعد موت روز قیامت زندہ ہونے کے متعلق یہ ہے کہ وہ برحق ہے۔ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے فرزندان عبد المطلب، منزل کا پتہ دینے والا اپنے اہل سے جھوٹ نہیں بولتا، قسم ہے اس کی جس نے مجھے برحق نبی مبعوث کیا ہے، تم ضرور مرو گے جس طرح کہ تم سویا کرتے ہو، اور تم سب ضرور بے ضرور اٹھائے جاؤ گے جس طرح کہ تم بیدار ہوا کرتے ہو۔ مرنے کے بعد کوئی گھر نہیں ہے، بس جنت ہے اور جہنم ہے۔ تمام خلقت کو پیدا کرنا اور ان سب کو زندہ کر کے اٹھانا اللہ کے لیے ایسا ہے جیسا کہ ایک آدمی کو پیدا کرنا۔ ثبوت اس کا قول خدا ہے، ما خلقكم ولا بعثكم الا كنفس واحدہ۔ اللہ کے لیے تم سب کا پیدا کرنا پھر دوبارہ اٹھانا ایک جان کے پیدا کرنے پھر اٹھانے کی طرح ہے۔ حوض کوثر کے متعلق عقیدہ۔ شیخ صدوق علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ حوض کوثر کے بارے میں یہ ہے کہ وہ برحق ہے اور چوڑائی اس کی اتنی ہے جیسے ایلا، جو کہ ینبوع اور مصر کے درمیان ایک شہر ہے، اور صنعا جو کہ یمن کا ایک شہر ہے، کے مابین کا فاصلہ، اور وہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے، اور اس پر آسمانی ستاروں کے برابر کوزے رکھے ہوئے ہیں۔ روز قیامت حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام اس کے ساقی ہوں گے۔ وہ جناب اس کا پانی اپنے دوستوں کو پلائیں گے اور اپنے دشمنوں کو اس کے پاس سے ہٹائیں گے۔ جو شخص اس کا ایک گھونٹ پانی پیے گا وہ کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے اصحاب کا ایک گروہ میرے پاس حوض کوثر پر آنے کے لیے مضطرب ہوگا، پس وہ لوگ بائیں جانب سے گرفتار کیے جائیں گے، پس میں آواز دوں گا، خدایا یہ میرے اصحاب ہیں۔ جواب دیا جائے گا، تمہیں خبر نہیں ہے کہ تمہارے بعد ان لوگوں نے کیا کیا حادثے اور بدعات برپا کیے۔